खुदावंद आपके साथ हो, आपके साथ भी हो। हमारे लिए आज की पाक अंजील मुकद्दस मरकज़ के मुताबिक खुदावंद तेरी तमजीद हो। और उसने उनसे कहा कि तमाम दुनिया में जाकर सारी खलकत को अंजील की मनादी करो। जो ईमान लाता और बपतिस्मा पाता है वो नजात हासिल करेगा, पर जो ईमान ना लाए वो मुजरम ठहराया जाएगा। और जो ईमान लाएंगे उनके साथ ये निशान होंगे, वो मेरे नाम से बदरूहों को निकाल देंगे, वो नई ज़बानें बोलेंगे, वो सांपों को उठा लेंगे, और अगर कोई मोहलक शय पिएंगे तो ये उनके लिए ज़रर रसां ना होगी। वो बीमारों पर हाथ रखेंगे तो वो शफा पाएंगे। और खुदावन यसु उनसे कलाम करने के बाद आसमान पर उठा लिया गया और खुदावन के दाएं हाथ बैठ गया। तब उन्होंने रवाना होकर हर जगह मुनादी की और खुदावन उनके साथ काम करता रहा और कलाम को उन निशानों से साबित करता रहा जो साथ साथ होते थे। पाक अंजील के वसीले से हम सबके गुनाह मुआफ किए जाए। ऐ मसीह तेरी सताइश हो। गुड मॉर्निंग प्यारे भाइयों और बहनों, आप सबको ईद सऊद मसीह खुदावंद का आसमान पर उठाया जाना मुबारक हो। प्यारे भाइयों और बहनों, आज यस्सु मसीह के आसमान पर उठाए जाने की जब हम ईद मना रहे हैं तो इस पर गुफ्तगू करने के लिए मैंने प्रस्तुत साले दोम की किताब, इसके अंदर फादर रफ़ाइल का लिखा हुआ आर्टिकल, उससे इस्तिफ़ादा हासिल किया है और उसके मुताबिक आज हम इस ईद के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। हम जानते हैं कि आज आलमगीर कलीसिया बड़े ईमानी जोश और जज्बे से खुदावंद यीशु मसीह के आसमान पर उठाए जाने की ईद मनाती है। ये ईद इस बात की गमाज है कि खुदावंद यीशु अल मसीह ने इंसानी तारीख में जिस्मानी लिहाज से अपने अमली काम को, अपने इख्तिताम को पहुंचा दिया है और इसके साथ खुदावंद यीशु के शागिर्दों का काम शुरू हो गया है। उन्होंने अपने उस्ताद के वादों पर ईमान रखते हुए अपने आप को 3 कामों के लिए तैयार करना है। नंबर 1, उन्होंने अपने आप को रूहुल कुद्स को हासिल करने के लिए तैयार करना है। उन्होंने अपने आप को मनादी और शफा के लिए तैयार करना है और इसके साथ खुदावंद यीशु अल मसीह के फिर आने का इंतजार करना है। प्यारे भाइयों और बहनों, ईद सऊद या खुदावंद यीशु अल मसीह का आसमान पर उठाए जाने की ये ईद खुशी, उम्मीद और बाप के जलाल में शरीक होने की ईद है। जब हम इंसानी तारीख का वर्क उल्टते हैं तो हमें पता चलता है कि इंसानी तारीख में कोई भी काम शुरू होता है तो वह अपनी तकमील को पहुंचकर अपने पीछे नई राहें, नई सोचें, नई मंजिलें छोड़ जाता है। खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी मनादी का आगाज गलील से शुरू किया और यरूशलेम में अपने अंजाम को पहुंचा और फिर अपने मरने और जीतने के 40 दिन बाद वो अपने रसूलों के सामने आसमान पर उठाया गया। मसीह खुदावन जीतने के बाद कई मर्तबा अपने रसूलों पर वो जाहिर होते रहे ताकि वो अपने जीतने को कंफर्म कर सके और बार बार मिलते रहे ताकि रिफॉर्म कर सकें कि दर हकीकत वो मुर्दों में से जी उठा है। और अब जमीन पर उसकी जिस्मानी मौजूदगी की सूरत बदल गई है, क्योंकि मत्ती रसूल के मुताबिक उसने कहा था कि वो दुनिया के आखिर तक हमारे साथ है। लिखा है, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक हर रोज तुम्हारे साथ हूं। और ये साथ उसकी कलीसिया और ईमानदारों की सूरत में है, बशर्ते कि कलीसिया या ईमानदार यीशु अल मसीह के हुक्म के मुताबिक हर जगह जा रहे हों। कहाँ? जहाँ अंजील की मनादी दरकार हो,
جہاں بپتسمے کی ضرورت ہو، جہاں ایمان کے اقرار کی ضرورت ہو، اور جہاں ایمان میں لوگوں کی تعلیم و تربیت کی ضرورت ہو، خدا کی بادشاہی کا اعلان اور اسے قائم کرنے کی ضرورت ہو، جہاں لوگوں کو ہر بیماری اور بدروحوں سے نجات اور شفا کی ضرورت ہو، وہاں مسیح خداوند اپنے ایمانداروں کی صورت میں موجود ہوتا ہے۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، یسوع المسیح کے آسمان پر جاتے وقت شاگرد اسے آسمان پر جاتے ہوئے تاکتے ہیں، لیکن فرشتوں کی روایت سوال کرتی اور پیغام دیتی ہے کہ تم اسے جاتے ہوئے کیوں تاکتے ہو؟ لکھا ہے، اے جلیلی مردو، تم کیوں کھڑے آسمان کی طرف دیکھتے ہو؟ یہی یسوع جو تمہارے پاس سے آسمان پر اٹھا لیا گیا ہے، جس طرح تم اسے آسمان پر جاتے دیکھا ہے، اسی طرح وہ پھر آئے گا۔ اب وقت ان باتوں کو پورا کرنے اور کاموں کو در حقیقت انجام دینے کا ہے جس کا مسیح خداوند نے حکم دیا ہے۔ اس ذمہ داری اور رسالت کو پورا کرنے کے لیے اسی انداز کی ضرورت ہے، اسی لحاظ کی ضرورت ہے اور اسی معیار کی ضرورت ہے جیسے مسیح خداوند چاہتا ہے۔ کیا؟ نمبر 1، ہمیں روح القدس لینا چاہیے۔ ہمیں روح القدس کی ضرورت ہے تاکہ ان باتوں کو، ان کاموں کو جو مسیح خداوند ذمہ داری دے کر گئے ہیں، ان کو آگے بڑھا سکے۔ اور یہ روح القدس حاصل کیے بغیر آگے نہیں چل سکتے۔ اور خداوند یسوع اس کا وعدہ کرتا ہے کہ ہم پاک روح پانے کے لیے استحکام کا ساکرامنٹ لیتے ہیں۔ لہذا آنے والا اتوار روح القدس کے نزول کی عید منانے کا اتوار ہے۔ اب سے لے کر اس وقت تک ہمارے پاس وقت موجود ہے کیا کرنے کے لیے؟ یہ فیصلہ کرنے کے لیے کہ ہم ان رسولوں کی طرح یروشلم یعنی اپنے گھر، اپنے شہر، اپنے وطن سے شروع کر کے زمین کی انتہا تک اس کے گواہ بنیں گے یا نہیں۔ اس گواہی میں یسوع المسیح کے کاموں اور نشانات کا پہچاننا ضروری ہے، ان کی نشاندہی کرنا اور پھر لوگوں میں اسے عام کرنا ضروری ہے۔ عید سعود باپ کے جلال میں شریک ہونے کی عید ہے۔ یہ عید یسوع المسیح کے اپنے باپ کے جلال میں شریک ہونے کی عید ہے۔ اگر ہم اس کے شاگرد ہوتے ہوئے اس کے سچے پیروکار بن کر زندگی گزاریں تو یہ جلال ہمارے حصے میں بھی ہوگا۔ اگر کلیسیا جو المسیح کا بدن ہے اور اس بدن سے جڑا ہوا سر جلال میں داخل ہوا ہے تو سارا بدن اور ہم سب اس بدن کے عذابی جلال اور ابدی خوشی میں شریک ہوں گے۔ آئیے بڑی خوشی اور شادمانی کے ساتھ مسیح خداوند کے آسمان پر اٹھائے جانے کی عید منائیں۔ اپنے خداوند کو آسمان پر جاتا دیکھیں تو خدا کا شکر ادا کریں۔ آئیے یہ عید بڑی امید کے ساتھ منائیں کہ وہ اپنے وعدوں کے مطابق دوبارہ آئے گا۔ آئیے یہ عید اس تمنا کے ساتھ منائیں کہ وہ ہمیں اپنے باپ کے جلال میں شریک کرے گا۔ جب تک یہ سب کچھ ہو نہیں جاتا، ایمان رکھیں اور ذمہ داری سے منادی، بشارت اور گواہی کا کام سر انجام دیتے رہیں۔ خداوند مجھے اور آپ سب کو ایسا کرنے کی توفیق دے۔ آپ سب کو عید سعود مبارک ہو۔